नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम व्यूवर्स से गुजारिश है कि वो ताजदार आलम रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। औलाद पर वालिदैन की खिदमत करना फ़र्ज़ है। यहाँ तक कहा गया है कि वालिदैन अगर बुढ़ापे की हालत में पहुँच जाएं तो उनके सामने उफ़ तक ना कहो। अगर वालिदैन दुनिया से चले जाएं तब भी औलाद पर वालिदैन के हक़ ख़त्म नहीं होते। वालिदैन के हक़ मरने के बाद भी ख़त्म नहीं होते। इलामा बरेलवी ने बाकायदा इस पर रिसाला तसनीफ़ किया। मुख्तलिफ़ अहादीस से 12 हक़ूक़ का ज़िक्र किया जो मरने के बाद इनकी औलाद के ज़िम्मे आयद होते हैं। एक हदीस में 4 हक़ हैं। उनमें सबसे पहला हक़ ये है कि वालिदैन का जनाज़ा पढ़ना। तदफीन, अगर औलाद खुद जनाज़ा पढ़ाए तो वालिदैन की सआदत है, या किसी नेक सौले से जनाज़ा पढ़ाया जाए और औलाद खुद भी जनाज़ा पढ़ने की अहलियत रखती हो तो बड़ी बात है। दूसरी बात, उनके लिए बख्शिश की दुआ करना। मरने वालों को मरने के बाद सबसे ज़्यादा ज़रूरत दुआओं की होती है। आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब हम किसी को दफन करके आते हैं तो उसकी हालत ऐसे होती है जैसे कोई शख्स पानी में गोते खा रहा हो। उस मुश्किल और आड़े वक़्त में उसे अपने पसमानदगान की तरफ से अगर किसी चीज़ का इंतज़ार होता है तो दुआओं का इंतज़ार होता है। किसी के हाथ उठ जाएं और कोई मेरे लिए दुआ करे। एक शायर ने कुछ यूँ कहा है, अभी से सोच लो अंजाम अपनी तोता चिश्मी का, अभी से सोच लो अंजाम अपनी तोता चिश्मी का, कब्र में तुमको भी ज़रूरत होगी दुआओं की। इस गुफ्तगू के साथ हम आज के सूरत का आगाज़ करते हैं। आज की सूरत है सूरत अश-शम्स। सूरत अश-शम्स मक्की सूरत है। इसमें 15 आयतें और 1 रुकू है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वश-शम्सि वज़्ज़ुहाहा वल कमरि इज़ा तलाहा वन-नहारि इज़ा जल्लाहा वल-लैलि इज़ा यग़शाहा वस्समाइ वमा बनाहा वल-अर्दि वमा तहाहा वनफ्सिन वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फ़ुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लहा मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा कज़्ज़बत समूदु बितग़वाहा इज़िंबअसा अश्क़ाहा फ़क़ाल लहुम रसूलुल्लाहि नाक़तल्लाहि व सुक़याहा फ़कज़्ज़बूहु फ़अक़रूहा फ़दमदम अलैहिम रब्बुहुम बिज़ंबिहिम फ़सव्वाहा वला युख़ाफ़ु उक़बाहा। सदक़ल्लाहु। हम आज सूरत अश-शम्स के मज़ामीन से वाक़ियत हासिल करेंगे कि अल्लाह ताला ने इसमें क्या फ़रमाया है। सूरत अश-शम्स, इसका तदवीन के अतबार से 91 नंबर है और नज़ूल के अतबार से इसका 26 नंबर है। इसका नाम शम्स इसलिए है कि पहली आयत में शम्स का लफ्ज़ है। अल्लाह ताला जिस सूरत का नाम तजवीज़ करते हैं पहले ही लफ्ज़ से उसका नाम तजवीज़ हो जाता है। अल्लाह ताला ने सूरज की कसम खाई है और इसकी रोशनी की और इसके चमकने की कसम खाई है। इस सूरत में अल्लाह ताला ने एक शकी आज़म का ज़िक्र किया है और ऐसा शकी आज़म जिसने ये सारा फसाद फैलाया और ऊँटनी के पाँव काटे। ये मक्की सूरत है, हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई है। इस सूरत मुबारक में अल्लाह ताला ने 2 हकीकतें बयान फरमाई हैं, एक खैर है और एक शर है। और जब इंसान खैर के रास्ते पर चलता है तो उसे भलाई ही भलाई मिलती है, और जब वो
شر کے راستے پر چلتا ہے تو اسے ہر طرف سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ خیر کو اختیار کرنے والے کامیاب ہیں اور شر کے پیچھے بھاگنے والے ناکام ہیں۔ اور قوم سمود کا واقعہ بیان کیا اور اس مضمون میں قسم کھائی سورج کی، اور یہ کہ سورج کے چمکنے کی پہلی 7 آیتوں میں ذکر ہے۔ اس کے بعد قوم سمود کا واقعہ بیان کر دیا۔ ایسا واقعہ تھا کہ کفار نے نشانی مانگ لی تھی کہ اگر اللہ تعالی ہمیں اپنی قدرت دکھائیں اور اس پہاڑ اور چٹان میں سے ایک زندہ سلامت اونٹنی بما ایک قابض بچے کی آئے جو کہ 10 مہینے کا ہو تو ہم اللہ تعالیٰ کی قدرت کو مانیں گے۔ اور یہ قابض اونٹنی اس دور میں ایک بہت بڑا سرمایہ سمجھا جاتا تھا، ایک ایسی اونٹنی جو کہ ایک بچے کو جننے والی ہو۔ چنانچہ انہوں نے یہ فرمائش کر دی کہ یہ تو حضرت صالح علیہ السلام تو اگر اللہ کے پیغمبر ہیں اور اللہ تعالیٰ کی توحید کا پیغام دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ معجزہ ہمیں دکھایا جائے۔ صالح علیہ السلام جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ جب کوئی معجزہ دکھاتے ہیں تو بدلے میں پوری قوم کو مسلمان ہونا پڑتا ہے اور اسلام لانا پڑتا ہے۔ چنانچہ انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم اس معجزے کی فرمائش نہ کرو بلکہ اللہ تعالیٰ کی توحید پر ایمان لے آؤ، مگر قوم ایمان نہ لائی اور کہا کہ ہمیں یہ معجزہ دیکھنا ہی ہے۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام نے انہیں آگاہ کر دیا کہ اگر معجزے کے بعد قوم ایمان نہ لائی تو اللہ تعالیٰ قوم کو ہلاک کر دیتے ہیں، مگر قوم اپنی فرمائش سے باز نہ آئی۔ اس پر اللہ تعالیٰ سے انہوں نے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے دعا قبول فرما لی اور چٹان میں سے زندہ سلامت اونٹنی بما قابض بچے کے آئی جو کہ 10 ماہ کا تھا، اور اونٹنی نے آتے ہی بچے کو جنا۔ اللہ تعالیٰ نے اور پیغمبر نے قوم سمود کو اطلاع دے دی کہ اس اونٹنی کو اور اس کے بچے کو ایذا نہ پہنچائیں، اور پانی پینے کی باری میں ایک دن اونٹنی کا بچہ کھل کر پانی پی لے اور اونٹنی کھل کر پانی پی لے، اس کے بعد اگلے دن دوسرے لوگوں کی باری ہوگی جو کہ کنویں سے پانی پی سکتے ہیں۔ اس پر ایک عورت جس کی کافی بکریاں، بھیڑیں، جانور اور ڈیوڑ تھا، اس کو یہ بات پسند نہ آئی اور اس نے کچھ اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر یہ پروگرام بنایا کہ ہم اس اونٹنی کو ہلاک کر دیں گے۔ چنانچہ اس عورت نے اور اس کے ساتھیوں نے مل کر اونٹنی کو شہید کر دیا اور بچہ بھی شہید کر دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کا فیصلہ تھا کہ عذاب نازل ہوا، اور یہ اس مضمون کا ذکر ہے کہ خیر اور شر کا راستہ۔ شر میں دنیا میں اللہ تعالیٰ قوم کو پکڑ سکتا ہے اور رسوا کر سکتا ہے اور سزا بھی دے سکتا ہے۔ یہ انجام نہ صرف یہ کہ آخرت میں ہوگا بلکہ دنیا میں بھی قوم کی پکڑ ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس سورہ مبارکہ میں یہ مضمون واضح فرما دیا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔